रहमानिर्रहीम। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह किताबुल जनाइज़ दिरिश्तम किताब में कि उन्वान ये है 81 नंबर बान उन्वान दे बाबुल जरीद अलल क़ब्र। क़ब्र बांधे सो शिंड के खोदल शनसांग के खोदल दे चैप्टर यख दागे लांदे तालीक़न लिखी व औसा बुरैदा अल-अस्लमी सैयदना बुरैदा बिन हसीब अल-अस्लमी वसीयत करो आई युजअला फ़ी क़ब्रिही जरीदाने चदागा पक़बर के दे दुआ सांग के खोदिश दामत अंदर सही बुखारी यानी इमाम बुखारी रहमहुल्लाह तालीक़न दाड़ुम बने जुमला हुई अब या हुई चवरा इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा फुस्तातन अला क़ब्र अब्दुर्रहमान दादवे में जुमला दा हुई सैयदना इब्न उमर यो खेमल इदलेवा द सैयदना अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु अन्हुमा प क़ब्र बांधे दा रोड दे दी तो सैयदा आयशा रोड दे अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर नागा खपल मर गए तवेली चे इन ज़ाहु या ग़ुलाम डालरे का फ़इन्नमा युज़िल्लुहु अमलुहु ज़का दागा अमल बा तदा अमल बा पदबा ने सोर गई इन्नमा युज़िल्लुहु अमलुहु तदा अमल ब पद सोर गई दा दुआ रिवायतुन इमाम बुखारी तालीक़न ज़िक्र करी दी यो कि वसीयत द सैयदना बुरैदा अल-अस्लमी और द्वैम के द सैयदना अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु अन्हुमा प क़ब्र बांधे खेमा और द सैयदना इब्न उमर फरमान चदा लरे का अदवजान लजान खबरी दी और द्वारा द सहाबा अमल ले यो कि वसीयत को लिशी पदे च जमा प क़ब्र दे सुशे वाचो लिशी या प क़ब्र के दे सुशे वाचो लिशी और बबल के सहाबी दे सर इख्तलाफ कई च आया प क़ब्र बाने मुंगा ससोरे मोरे गोलिशु कनिशु गोले सैयदना इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाई चन्ना प इंसान बाने दागा अमल दागा सोरे गई तर साहब इकराम यो वसीयत यो फतवा बिया दे पसे दो हदीस पेश करे रहे इमाम बुखारी हदीस नंबर 1361 ताकि मैं खबर चिमाओ करे दे लिखलो तरीक़ा दारा चिकला सड़े दा लिखी शरा इमाम बुखारी दा कम जे लिखी दी चूँकि द हदीस पर किताबों के अक्सर व बेशतर द किताब जल्द या सफ़ा नहीं कम किताबों ने चपाए कि द किताब जल्द और सफ़ा लिखल शी अक्सर व बेशतर द हदीस द किताबों अंदाज़ बदल ले पे के खलक अवल द किताब नुम लिखी मसलन सही बुखारी सही बुखारी द हदीस कम दे बयान करे नबिया और पसे आगा चैप्टर लिखी किताबुल जनाइज़ बिया बाबु लिखी च बाबुल जरीद अलल क़ब्र उसदा हदीस देना का हदीस वे नमंग में निकले चे हदीस नंबर 1361 उदा से इबारत तपा लिखी क़ुबैल हदीस 1361 क़ुबैल हदीस 1361 यानी 1361 हदीस ना लोगों ने मुख्य दे हवाली निकलो दा चल ले दा अंदाज दे अगरचे जम खलक देना वाकिफियत न लगी 1361 के हदीस बयानी हद्दसना यहया क़ाल हद्दसना अबू मुआविया अनिल अमश अन मुजाहिद अन ताऊस अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु मर्रा बिक़ब्रैनि रसूलुल्लाह सल्लम द दो कब्रुन ख्वा के वर्तेर शो युअज़्ज़बानि अगील अज़ाब वर्कोलिश अदा हदीस से जो पेश को लिखी चौम दे कब्र के अजाब दे
هغه خلکو خامخا طویل لا طائل جوابونه شروع کړي هیڅ ضرورت نشته د خبرو مونږ ته نخکاری الله خپل رسول ته وښودل او دې وجه نه د محققینو رائے دا ده چې دا عذاب الله خپل رسول ته ښودل دی بل څوک نه د قبر عذاب ویني او نه د هغې جزا ویني که څوک وایي دا ادعاءات دي صرف کشف مشف د قبرونو نشته داسې خبرې دي د خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته نور څوک نه دی ښودلی شوي صرف دا دوه کسان ورته ښودلی شوي دي په دې کې چې کله دی ورتېر شو نو ویې فرمایل چې یعذبان انهما لیعذبان وما یعذبان فی کبیر دیل عذاب ورکولی شي او دیل عذاب نشي ورکولی په یو لوی جرم کې څه لوی ګناه یې نشته څنګه لوی ګناه نشته نو عذاب پې ولري اصل کې دا د دې ګمانو د دې خلقو ګمانو دا کم چې حاضر وو د دې خیال لا چې دا کم عذابونه رستو رسول الله صلی الله علیه وسلم خي دا غي سبب خي نو د خلقو پنيز دا کبیره نو یس کې وا کبیره وما يعذبان فی کبیر اما احدهما فكان لا يستتر من البول یو بزان د بولنا پردہ کے ناچو اوٹھ بے نہ پیدا کو پکار دائے چے انسان پیشاب کی چے ددو د پیشاب پا میز کی سپردی چے پیشاب داغے الٹا ساس کی دا پا وجود یا دا پا کپڑو باندے نہ لگی اینا پارا کموڑ خشرے داغے نساس کی بار نہ رضی و زمان خلقم کموڑ آگا والی چے بری کموڑ ڈونگے ہو رہے ڈونگے کموڑ پکار دے چې د هغې نه پیشاب برا ټوپونه نه وایي دوه څیزونه ډونګي پکار دی یو د لاس وینځلو شی هغه هم ډونګی پکار دی هغه هم خلک ورکوټه خوندوالي چې اودس پکې نو ټولې جامې ګریوانې لوند شوي او دویم دغه کموډ چې کوم دا ډېر ډونګی پکار دی د دې دپاره چې د هغې نه پیشاب را ټوپ نه وایي ساس کې نه راځي نو یو خدغه وجوا چې اما احدهما فکان لا یستتر من البول دا د وحی په ذریعه معلوم شوی دی و اما الاخر فکان یمشي بالنمیمه یو بزان د پیشاب نه منې کو او بل بچغله کوله دا چغلی هنن د علماء کار دی الا من سلمهم الله مگر اسوک چې الله محفوظ کی دا خو د قوم ګډیر مرض دی درد کیږي چې یو د خبره غلطه بل دیونګي خیټه خرابېږي دا جرائم ځان کې م پیدا کوي دا پرې دی عذاب قبر داغه دا دو وجه د حدیث کې ذکر کړی پیشاب نه ځان نه بچ کول او نمیمه چغله کول چغلی دی دوی چې یو سړی په یو مجلس کې یو ګری پړی خبر وشوله بے مناسب خبر وشوله او دا بے مناسب خبر یو سړی اخلی او بل کې گئی نو دا نمیمه ده دا بیماری لري کول بګار دي بیماری نه ده دا کبیره ده ثم اخذ جریده رطبه بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو جریده واغستا رطبه وچا فشقها بنصفین اغه جریده واغستا رطبه لوندا فشقها بنصفین اغه پمیز اوشلولا دو ټوکړه ثم غرزا فی کل قبر واحده او بیا په هر یو قبر کې یو خخ کړه فقالوا یا رسول الله لما صنعت هذا ناغي ویل چې یا رسول الله دا کار تاسو ولې وکړو ناغي فرمایل لعله ان يخفف عنهما شاید چې د دینه تخفیف شي په عذاب کې ما لم ییبسا یا ییبسا ترک میں چدا وہ چشے میں نہیں دا حدیث کتاب و طہارت کے مشتال تک تاسو ټول ویلې وای لیکن پدې چې کوم اشکالات راځي د خوا کې سوکتيري گمنه ادا عالمیت د موږ چې د سوالات جوابونو ته مجبور شو دی وجه هم دارا چې زمونږه شیخ الحدیثان الله دې زموږ قوم باندې رحم وکړي شیخ الحدیث صاحب چې کومي هغه ته پته نه او اکثر و بیشتر شیخ الحدیثان د عمر تیرې دو سره شیخ الحدیث شي بس
او حدیث ویلم دغه دا کم چې د ملک دغه حشر کی اګه سوکی وی بل فرض داغه د سره خپل مذهب ثابت دی یار سوک جی چې کله حدیث سره دی دا پاره وی ناغه حدیث فهمی ناراضی دا حدیث ته امام بخاری دا غن ځای لیکل دی کتاب الطهارت کیم لیکل دی دلته کیم لیکل دی تنزه من البول کیم لیکل دی اخر کیم لیکل دی دغه شان یو حدیث صحیح مسلم کې دی اور د صحیح مسلم حدیث کتاب الزہد والرقائق کې دی بالکل آخری چیپٹر کې 53 نمبر چیپٹر دی کتاب الزہد والرقائق اور پہ کے باب دے اتلسم اغیلا چونکہ د سیدنا جابر بن عبداللہ تفصیلی حدیث دے دیو جن امام بخاری اغیلا پارا نم یخرے امام مسلم اغی چپٹر لنم یخرے چہ بابو حدیث و جابر الطویل تو سیدنا جابر طویل حدیث وہ آتا صفحے روایت دے گا اگر حدیث نمبر دے 3010 پاگے کے اگر ذکر گئی چہ منگا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر 3012 حدیث نمبر 3012 بالکل آخری حدیثوں کے غالباً یو حدیث بتے یا رستی یا بده دو رستوی وی چې مونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره لاړو یو کار پسې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته لار کې د قضاء حاجت ضرورت پیښ غټ پیشاب ترتلو حاجت پیښ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم چونکه صحرا کې لړې لره لاړو خو هغه صحرا کې د غشان کولا ناسته خو نه تر دې پورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم و نو خالل سونه وي نو یو ونه دی وی سانګنونی ولا بلې د بلې سانګنونی ولا ادوالو ته او فرمایل چې ان قاضی علی باذن الله دا الله په اذن باندې ماتره نږدې شو ناغه یوا او بلا داسره نږدې شوې لکه څنګه چې یو داسې اوښ چې د هغه سپیمه کې میخچې او مواره چولی شوی یو سړی ځان ته رانږدې کوي نو دغه شانتې دواړه ونې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رانږدې شوې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې په منځ کې کېناستو سیدنا جابر فرمایي ما د هغه ځای نه په تیښته لړم ډېر لرې لاړم په دې یره باندې چې هسې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم زما د وجې چې زه نږدې یم بیا چېرته پانې سي بیا تکلیف جوړ نه شي بل خوا لاړ نه شي خیر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فارغ شو نو بیا څه چلو شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ما خواله راغی نو ما ته ویل چې هغه دوا ونې دې ولیدې ما یې چوج نو یې فرمایل چې لړ شه او د هغې دوه ونو نه څانګې را پرېږده د عامې څانګې نه دي هغه دا معجزه ده اصل کې دا تفصیل چې زه کوم دې دپاره کوم چې ته پوه شې په خبره چې دا ده معجزه او دې وجه نه محدثین په دې باب کې اختلاف کوي چې دا واقعه یوه ده او که دوه واقعات دي د دوهوالي یو وجه دا ښیي چې هغه یو حدیث د سیدنا عبدالله ابن عباس دی او دا حدیث د سیدنا جابر دی روات دوه دي لہذا خیال یې دا دی چې دا حدیث د دوه راویانو دی لیکن تحقیق دا چې دا حدیث یو دی واقعہ یو ده لیکن څنګه چې قرآن بعض آیاتونه د بعضو تفسیر کوي نو دارنګې حدیث هم بعض حدیث د بعضو حدیثو تفسیر کوي نو بار کیف رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته ویل چې د هغې نه څانګې راوړه دا کم دی چې زه ولاړ یم اوس دلته چې راشئ نو یو څانګه به یوې غاړې ته کېدی او بله څانګه به بلې غاړې ته کېدی هغه وی زه لاړم څه مې وکتل یو کاڼی مې وکوت دا مې اول وټکو راوټکو د دې لپاره چې د هغه څوکه وځي سوچته ده ریبلو که نه ونه واپس ریبې نو ما په څانګې یوې غاړې ته بلې غاړې ته وټکولې راوټکولې راومېړې یو مې یو خوا غورځوله بله مې بل خوا غورځوله کوم ځای چې ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلی و نو زه عالم هغه ته مې وویل چې یا رسول الله ما هغه څانګې راوړې خدا د څه لپاره کړي دي څه راکار په دې څه کې
वदा क़ाल जाबिर फ़क़ुमतु फ़अख़ज़तु हजरन फ़कसरतु व हसरतु फ़ंदलक़ली फ़अतैतु शजरतैनि फ़क़तअतु मिन कुल्लि वाहिदतिन मिनहुमा ग़ुस्ना सुम्मा अक़बलतु अजुर्रुहुमा हत्ता क़ुमतु मक़ाम रसूलुल्लाह। आगे तफ़सील हिकिड़े सुम्मा लहिक़्तुहु फ़क़ुलतु क़द फ़अलतु या रसूलल्लाह, मां ओयल मां कार कड़े फ़अम्मदा का दारे सल कड़े न क़ाल इन्नी मररतु बिक़ब्रैनि युअज़्ज़बान, मां दो कब्रनो लिदल चागिल अज़ाब और कोलिशी फ़अहबब्तु बिशफ़ाअती, जुमले याद सादा फ़अहबब्तु बिशफ़ाअती, मां दा वग़ुख्तल पखपल सफ़ारश बांधे च अल्लाह तो वमा च अन युरफ़्फ़हा अन्हुमा, च दागीन दा आज़ाब पोर तक और तरके में पूरे मा दामल गुस्नाने और रतबैन, तरके में पूरे चदा शनीख पदे सवाल रही चिकदा मुसलमानानी बिलफ़र्ज़ द मुसलमान द पारा दा से शर्त ताकम चदे हदीस के दे दा खुद आकल न बैद द मुसलमान गलक द मग़फ़िरत सवाल गई और कबिल फ़र्ज़ दा काफिरी दा कसान द ब्या द काफिर द पारा शफ़ात सा मसला दे हदीस के दाइश का अला तुमश्तख दे हदीस के दाइश का अला तुमश्तख द देश का अला तो नमंग बास न गौदल तगे द देश का अला तो नबास दादा न मुस्तकिल कार देख अलबत्ता आगे इश्काल कम च खलक कई पर देवान दे नागल उस्तल पकार दी और आगे जवाब पकार दे खुदा साहिब लिख ली थी सफ़ा नंबर कुरान मुक़द्दस और बुखारी मुहद्दस सफ़ा 46 और सफ़ा 47 हदीस ताऊ को तो दा हदीस द सहीहैन हदीस और दा हदीस सहीह इब्न हिब्बान के अंदर तो दे बाब किसे हुई कुरान मुक़द्दस में अल्लाह पाक फरमाते हैं अल्लाह सर पाक लफ्ज़ सुशी ने पाक दे अल्लाह ताला अल्लाह पर यदा से वस्फ से आगा नहीं बयान करे देता ते चाहिए इजाज़त दर करे पर देखो तारीख़ जमील से उमरत कही जगह ढेर सुस्त पदे मामला तो कही लेकिन आगम दा हुई च अल्लाह ताला वाए पागुल वे कुरान मुक़द्दस में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जो शख्स किसी जमात के साथ तवल्ली यानी प्यार रखे वो उसी जमात का एक फ़र्द होता है। मैं यतवल्लहुम मिनकुम फ़इन्नहु मिनहुम द इबारत है दा आयत कुरान की रिश्ता पदे अल्फाज बाने कुरान मजीद के आयत निश्ता है मैं यतवल्लहुम मिनकुम फ़इन्नहु मिनहुम कफ़हुवा मिनहुम फ़इन्नहु मिनहुम कुरान की रिश्ता लारी किताब स्वयं दल जरा चाप की खुदा जसड़े बेजा एतराज़ात की लागत रखबल गलतो अंदाज़ा न लगी कुरान को सही लिखा कम से कम और रसूल करीम भी फरमाते हैं मन तशब्बह बिक़ौमिन फ़हुवा मिनहुम, इसी तरह जो शख्स किसी कौम की रीस और रश करे वो उसी कौम का फ़र्द होता है। नाम जान ले अवस्थे बहस थे मसला तशाबुह सरक़ आया कायदों के दा आया आमालों के दा रसूमातों के दा लिबास के दा शिशी के दा हर जगह बस हदीस न दा अजड़ो तो बर गया दा अजड़ो सर तबरी पैमाने खशाकम माते सारी पे टक टूक गई व्यक्त पे मखरे और सम तबर हर जगह पका रहा सम हदीस है बस वकीले चाटाई है जो लेकिन नकटाई नागता हुआ है मन तशब्बह बिक़ौमिन फ़हुवा मिनहुम और चासरे जामे चुई नागतम हुआ है मन तशब्बह बिक़ौमिन फ़हुवा मिनहुम और कुछ बिलफ़र्ज़ अक़ायद दनोर साथी नागीतम हुआ है मन तशब्बह बिक़ौमिन फ़हुवा मिनहुम। तो हदीस दा मतलब न रहे हदीस सही है मसला तशाबुह फ़िल इस्लाम दाड़े गंभीर मसला
और दारुल देवबंद चिकम आखिरी मुख्तम उड़ेल वे हकीमुल इस्लाम कारी मोहम्मद तोयब रहमतुल्लाह ताला अलैह अगर रसाइल चाप शुदी पाए रसाइलों के मसला तशाबुह अगर वजाहत से लिख ले अगर ब्या कतल पगार दी अगर इल्मी किताब ने तो द कुरान न दा साबित कल चियो सड़े द यो कौम सर मरगरीशी देर आगी न दे और हदीस में पेश को उस बुखारी मुहद्दिस वही अब बुखारी इमाम बुखारी अब गैर शुऊरी या बेअतनाई के तौर पर फरमाते हैं और रवाफिज़ के मज़हब की रीस में कहते हैं द रवाफिज़ो द मज़हब पर मुकाबले के लगे आ रहे और बग़ैर तहक़ीक़ व सनद के कहते हैं कि सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुरीदा असलमी ने वसीयत की थी कि अन यजअला फ़ी क़ब्रिही जरीदतान तालीक़न ज़िक्र देगा ना तो तालीक़न ज़िक्र दा मतलब से अदब ख्याल बांधे चे इमाम बुखारी द देदा पारा सनद नहीं लिखले पदे वजह दा खबर से दे दा बिला सनद दा और दा इमाम बुखारी द रवाफिज़ पेखी कई रवाफिज़ भी रिवायत में है ना सनद नहीं रिवायत में है दा दुमरा सख्त जुमले लिखी दा सड़े अदे शर्मई मुखबल उस्तादान भी जमा उस्ताद पर हदीस के काजी शमसुद्दीन ने न पोई कुछ वाक़ई दा से वही दादा तालीक़ मसाइल खुदागी नज़दकोल पकारी काजी शमसुद्दीन रहमतुल्लाह जमा उस्ताद है और दागा आवाज़ शागिर्द तने हुए दागा उस पसवन शागिर्दान उसम अल्हम्दुलिल्लाह जमंदी खुयो कस बदा गप न लगी दा कम गप चिता लगो तालीक़न इमाम बुखारी गण सिजुन लिखी और दा दुमरा हम चिप्टर दे तालीक़ चिपदे इब्न हजर अस्क़लानी उन दिसड़ी वो किताब लिख रहे पिंज़ जल्द के तग़लीक़ व तालीक़ तग़लीक़ व तालीक़ पर दा किताब दे और कोशिश दा की चदा तालीक़ात तदे आसानी दूरी मालूम की दा चदा कम कम जै के मौजूद थी आदम ज़िक्र मुस्तलज़िम दे न रहे चदा शहर मौजूद नहीं दागप लगी ऐसे दा कम रिवायत चे इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दलता बयान कर दे दे बुनियादी तौर हाँ दा कम हदीस आयत चे दे मन यतवल्लहु मिनकुम फहुव मिनहुम दा से करे मन यतवल्लहु मिनकुम फइन्नहु मिनहुम सूरतुल माइदा 51 आयत और दाबल हदीस से हुई चे मन तशब्बह बिक़ौमिन दार सुनन अबी दाऊद रिवायत है हदीस नंबर 4031 नो अवल को ख़बरदार चे यो सड़ी यो रिवायत सरा यो सनद नहीं लिखले नो आया दा दिल मुस्तलज़िम दा चे दे सनद बनी कदा जुर्म दा होटोल तासो गवे ता होटोल वाए ना चे हदीस के रागली चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही तालीक़न खुदा होटोल लग गया दा जुर्म न रहे दा जुर्म न रहे कि इमाम बुखारी बिलफ़र्ज़ नस्बतों को सैयदना बुरैदा असलमी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु होता दा सदा से नाशना खबर न तो देना अहले इल्म वाक़िफ़ थी ज़्यादा तालीक़ात तरह और दे तालीक़ात तो पबाब के मुख के न खबर करेदा चे पदे के मौसूल रिवायत न होमी सही होमी और ज़ईफ़ होमी अभी बुनियाद होमी तालीक़ात तो इमाम बुखारी के दार से मौजूद है खुदा दे चे कम खबर लिखी चे और रवाफिज़ के मज़हब की रीस में कहते हैं खुदा डेरा बेइंसाफ़ी कर जुल्म कर बल्ला चे रवाफिज़ तो पे जने रवाफिज़ मुसलमान नहीं रवाफिज़ अहले तशय्युअ क्या खलक रहे चागा सहाबे किराम द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो वफ़ात में रस्तु मुर्तद गणी और दागा पजुन के आगा मुनाफिकीन गणी और तो कुरान मजीद चिकम आयत करीम दे ची या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ़्फ़ार वल मुनाफिकीन नारी हुई आयत असल के सरे या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ़्फ़ार बिल मुनाफिकीन दुमल वे तहरीफ़ कही चदा कम मुनाफिकीन दिता सरा दा टोल वाखला नऊज़ बिल्लाह सहाबे किराम यादई नो कुफ़ार सरो जंगी
मुस्ताब ख्याल इमाम बुखारी राफिजी दे और इमाम सलो है सब मलऊन और तो आया च बुखारी मलऊन दे कदा खबर है देखो गैरत न शकन चितयो सड़े गणे राफिजी और ब्यागत इमाम हुए दा गलत अप्रोच दे देना मालूमी की दा दा सड़े गरीब सबसिज माने पोए ना खुचा मुखालिफ करे दे इमाम बुखारी बस वो सीख ली कम जाए कि नुक जैमुन तलते सुपुर टुम्बर दे जुमले गलत लिखी ली दा कम खबर है दे गई नलतमा लिखी च इमाम बुखारी हाँ गदा लिखी ली हाँ चे मेरे साथ मेरी कब्र में 2 चिड़ियाँ ज़रूर रख देना। हालांकि ये मज़हब शिया की ख़ास मजहबी अलामत है। फिर कमाल ये है कि बुखारी और हज़रत बुरैदा के दरमियान बहुत ज़माना के जंगल मौजूद हैं। खुदा मालूम बुखारी को हज़रत बुरैदा ने ख्वाब में अपनी वसीयत बताई थी या फिर किसी रावी की बड़ पर एतमाद कर गए। बड़ बकवास तो हुई देवराई पर बकवास से एतमाद कर दे, लेकिन बुखारी ने हवाला तो दे दिया मगर रावी का ज़िक्र आमदन नहीं किया। शायद यही मसलक इमाम बुखारी का भी था। तो इमाम बुखारी मसलक मागरे कम से रवाफिज हो दादे सुन्नी व ना दाद इमाम बुखारी तदे बुरैदा समी तालीक़ मुबारक दे सही हल वेल पकार दी कि नहीं वेल पकार आया जवाब दे ज़रूरी है कि नहीं ज़रूरी खलक खपर विता सो मोड़ो पसे लग गया है किताब हो जमंद रहता दाव पे खबर की खर्ची और तकरीबन फुटपातुन वाने प्रोत हर सड़े राख लियो दा गूरी है बस इमाम बुखारी लड़ जोर गई आयो का सब इतलाव कला चे सैब देना रुजू कर नुमायद रुजू दपारा खबरें पगारती गवाहान और द्वेम खबरदार चे मुंग दागत ज़ात नफ़ी न कहू दागत राय खिलाफ को दाहो मौलाना मौदूदी मुफात शेर अगर सराज चकम इख्तिलाफ मुंग कहू द खिलाफत मलूकियत पर बिना बांधे नावम प्रीदू कम खल को सरा दे इल्मुल-गैब या हाजिर नाजिर पर मसाइल वान इख्तिलाफ दे दागी मशरान नवम प्रीदू बिया लगे दिन दे अल्लाह हाफिज़ बिया जमुंग द चाजात सर सकार निश्तरे मुंग हमेश द पादावी जमुंग फ़िक्र सरकार थे फ़िक्र का सही दे मुंग दागे तायीद को फ़िक्र गलत थे नमुंग आगा इंशाअल्लाह नेगे तबरा वजू सड़े जवंदे चदे बेलारी की गिना ताकम हदीस से इमाम बुखारी दलता तालीक़न ज़िक्र कर दे नो दा हदीस इन्हें द सैयदना बुरैदा अस्लमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौक़ूफ़ रिवायत याद आगा असर दा मौजूद है पर तबक़ात इब्न साद के बासनद मौजूद है और बिल्कुल सही है। नहम जल के द्वज़ा लिख रहे जल सफ़ा 8 और सफ़ा 116 दा मोआए चेर अश्तर नजर अश्तर और कतासर द हदीस शरह ई बिल फ़र्ज़ तो दे हदीस लाए दाकम चमुंगा वायु क़ुबैल 1361 हदीस से कम दे देना मख के उम्दतुल कारी उगोरा उम्दतुल कारी के दे हदीस लान दिली के लिए जल 8 सफ़ा 264 के जहाज़त तालीक़ो वसलहु इब्न सादिन मिन तरीक़े मुअर्रक़ अल-इजली मुअर्रिक़ इजली और आविदे दाग़ पसनद बांधे इमाम इब्न साद दा मौसूलन बयान करे दे सनदे और लिखल दे दादे ऐसे बकवास करे दे चेहरा कहते दा इमाम बुखारी अगर तो खूब के वाह रागले बकवास न गई खलक यो सड़े चिकल तनकीद के इल्मी तनकीद भी होगी दा इल्मी तनकीद न रहे तीनों तालीक़ात सर हो सके ये आवाज़ खुदा न चे इब्न हजर चिकल पीज़ू जल्द किताब लिखी नुस्ता ख्याल है दा बलक तालीक़ाती और दा आवाज़ तो दी किताब मसला न दा मुअत्ता इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह अगेता मुहद्दिसीन द सिहाह मोर हुई
पे के बलागियात थी। इमाम मालिक फरमाई बलागना अन फलान इनकदा मुंगता दफलान की ना दा से रिवायत रा रसेदले दागे सनद नहीं। मुहद्दिसीन आगे तो बलागियात वही तो मौज़ूआत न हुई, इतने बेबुनियाद खबरें न हुई। आगे द पारा इमाम इब्न अब्दुल बर द बलागियात द इसनाद कोशिश कर दे तमहीद के द्वया द्रे रिवायात दासिरी च दागे सनद वर्तन में लोशवे नूर टोल बलागियात सुमरची दे आगे बासनद जिक्र करी दे इलम तरीक़ा दा नहीं दाकम जदी जोड़ कर तो जाहिलान उगार दे दा लुए खलक दे इमाम मालिक लुए सड़े दे इमाम बुखारी लुए सड़े दे अवाड़ खलक न दे पदे वजह दीमा चे सड़े तनकीद कहीं न पकार दाए चे खुलरे पमश को ज़ाफ़रान हुई और कलम तरे मदब खई चे मारा पकम तरीक़ा बांधे यदि खिलाफ से खबर को दा बाजारी सूक़ियाना जब ने इस्तेमाल अकम चदे सैब दिलते इस्तेमाल कर और द्वेम खबर दलते के दादा चिदा आवाज़ द सय्यदुना बुरैदा असलमी खबर न दा अबुल आलिया मशहूर ताबी रुफ़े बिन महरान चानुम ने अगम मुआरिक़ अल-इजली तवसियत करो चे अन यज़ाफ़ी क़ब्री जरीदतैन जमा पकबर के बाद वसांग के दे दाद व खबर इश्विक मने नुक्ता मुंगदा वाज़ेह कड़ा चे दा रिवायत कम चागा वही चे गए दा आगा तो खूब के शवे दे खूब के न दे शवे तो दे सनद मौजूद दे करा सनद दे अगरचे इमाम बुखारी ने लिखले लेकिन नूर मुहद्दिसीनों लिखले दे द्वेम खबर मुंगा दावकड़ा चे दा वसीयत आवाज़े सैयदना बुरैदा न उकड़े बल्कि दा वसीयत अबुल आलिया उमकड़े दे अबुल आलिया द इसनाद पवारगे इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह लिख लिए दे हदीस लांदे चदे सनद सही दे द्रेम नुक्ता आगा दारा चहदे इज्तिहाद दे सलगे दादे इज्तिहाद दे इज्तिहाद मुस्तदल सदे रकम क़ियास चदी गई तदी क़ियास मकीस अलैह से शेर दे मकीस अलैह दा हदीस ते कम चमुंगा हुए तो सही है नो हदीस कम च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमलन कर रहे दा ददी मकीस अलैह क़ियास सही दे का ख़ता अजान मसला इल्मी बहस होगा तो क़ियास द सही और द ख़ता खबर होगा या द सही और द सह खबर होगा या पन्नो अल्फाज के दाम वेल इशू चे आया दाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दगे दो कसान दा पारा खसूसियत हो और कदा आम इंसाना दा पारम दा के देशी इमाम शामी तो होडे डेर ख नज़र बान निगूरी का तेर दर्स के मायलू शामी बान यह आलम मोरकल वक्त तो शामी रहमहुल्लाह दे रिवायत बारे किसे हुई अगर हो तो पोसक दारद्दुल मुख्तार दे शामी सफ़ा 668 दिल देवल दे बहस कई द मकबरों च मकबरे के गयागान रेवल अल तो वने करल वने शुकवल ला संगरी बासियों की नबी आगे पसे ततमली की युकरहु अयज़न क़त्उन नबात रुतब वल हशीश मिनल मकबरा दूनल याबिस कमा फिल बहर वद्दुरर व शरहल मुनिया दयो मसला खोल मकरूह दी चसड़े द मकबरे ना शिन बूटी शुगई बिला ज़रूरत गया गाने अलबत्ता कुछ लड़कों लिशी अलबहर रायक के अद्दुरर वरगुरर और दारेंगे शरह दमुनिया हलवी कबीर चोरते वही पागे हवाला वर्क वअल्लहु फिल इमदाद बेअन्नहु मा दामा रुतवन युसब्बिहुल्लाहु तआला फयुअन्नसुल मय्यितु
फ़युअन्निसुल मय्यितु व तंज़िलु बिज़िक्रिहि रहमा। दे वजह खीफ अलमदाद के दे अल्लत दा खोदल रे चित्रके में दा ज्वंदे याशिन तो दे दा अल्लाह तस्बीह हुई और मड़े दागे ना उन्स अगत हासिलीगी उन्स नदा मतलब है जमीन गई फ़ायदा और तरसी और जिकल दा बूटे जिक्र गई असा फ़िक़्र ना अहना व फ़िक़्र और गोरी सोख दा नाशना लगी बखल को डेरा नाशना लगी पखल को ज़क़त की किताब सो गोरी नख जमुंगा वो ज़्यादा मसाइल लगा मुझ रोजे हज ज़कात सर मुतालिक और मुफ्तियान वाने में गालिबा सिर्फ दगा गई का ना क्या नौर पे गई सब नौर पे न गई नौर पे कोल बगारी जदाओ पे जनी दा हर मकबरे के चकम दे खल को बूटी बिल्कुल पाक लग के बिल फ़र्ज चढ़ते बूटे दबो चिक जरता मड़े पकीशी और खबर कनी खलक और लगा आरामी न खवई या बिलफरज तो सो का आलिम उदरी गल तक ये लसमेंटा शलमेंट तकरीर गई द मड़ी द फ़ायदे पारा दखल को द नसीहत ना वो सुन्नत न साबित दी दा टोल मुश्किलात दा मुंगा पैदा कर बखबल अमल। हाँ हाँ दा हालात थी अजीब व गरीब हालात थी दा का ना ठीक दा मुंग पदे पुएगु चे गैरुल्लाह नाफ़े और ज़ार न दिख लेकिन दे खुदा मतलब न रहे चेता बिल्कुल सफाया हो कर दे जान रे पाकिस्तानी हुकूमत जो कर पहे सड़क वाने वो न निश्त देख और अल्लाह ये चाहता गाड़े न ख़राब हुई गाड़े ख़राब शुरू नास्ती भी और सड़क दा पास है नास्ती गालिबान चे दे माखा पूरी की नहीं कर बे कट कर ओढ़े डेर रुखियार खलक दे जमुन कौम के डेर रुखियार अल्लाह दे खल को तो हिदायत वर्गी और अल्लाह दी अक़ल वर्गी बहुत नुकसान की बस नुकसानी शे लरेगा दाकम खलक चूर निरी बेतवा एता पैदा कर सुमर दी ये नहीं सड़े चाह चढ़ते ये डक हम न रह कर ले तो दा इख्तियार चाह और कर दे जित जुर्गुन उड्ड की बर्बाद कर दा जान ले मुस्तकिल चैप्टर दे इस्लाम के दोनों बेजाय वहल महल निश्त रहे दा इस्लाम न रहे दा पकारी की दा सुना द इंसानी कम्यूनिटी पकारी की दा नबियावी च व नहवहु फिल खानियत फतावा काजी खान के इमदाली की थी फतावा खानिया फतावा काजी खान तो वही फतावा काजी खान के इमदाद से निकली थी अक़ूल व दलीलहु मा वरद फ़िल हदीस मिन वज़इही अलैहिस्सलाम अल जरीदतल खदरा बाद शिक़्क़िहा निस्फ़ैन अलल क़ब्रैन अल्लज़ैन युअज़्ज़बान। इस्तिदलाल न गई उदा हदीस न गई दे साहब तो एतारा शामी के दले वा कना से बकवास कर सदी निकली बस वी दलील दे आगा हदीस ते कम के जदादी च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सांग गए खवा अगे दो टुकड़े कड़ेवा पदो कब्रों बांधे अगीला अजाब वर कोलिशो पदे माने अगवास लग पाते रे जमुंगलख चिकदा द मुसलमानानो कब्रों नहीं इल्फर्ज नबिया हो यो दुआ मुस्तकिल बगार रख या अल्लाह दीन आज़ाब पोर तक अद्वैम अदा चिकदा द मुसलमानानो कब्रों नहीं बतासो हो कि ज़मींदार नए नो कम से कम पदे व पोए गए चशना सांग मुंगा पमेंस दो जायकू और की तो नदा ज़रूर चीगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन दे आगम पदे पुईगी और सांग आगा द्वारा उड़ी न बोले यो सांग आगा पमेंस कटकी नहीं व पयोग दी नहीं वो बोला द्वाड़ वले दाशान नकदी च लग डेर वक्त पारदाश ने पादशी और लग डेर वक्त पारा पदा कसान बांधे दाजाब तखफीफी असल इश्काल पर हदीस के दगा दे ख्वा के सुखतीरी की ना असल इश्काल लगा दे देवना बाद मुहद्दिसीन दा कौल करे दा मुसलमान नो दा गैर मुस्लिमो दा मुंगा चिकला वायु च दा कुफार दा पारा दा बखन सवाल हराम दे दा हुक्म रुस्तो दे दा गे नमक के वाक़े दे चलते
ځکه چې احادیثو کې د مکی ذکر هم دی لکه دا کم حدیث چې مونږ وایو په دې کې بحایتن من حیتان المدینه او مکه دې کې یو شک فایده مونږ لرا گئی راوی دو جملې وایي چې دا د مکی یو باغو یا دا د مدینه یو باغو د دې وینا زیات صحیح قول دا ښکاري چې دا دي د کفارو قبرونه دي زیات صحیح دا بل ته ما غلط نه ویلي زیات صحیح دا ښکاري او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې چونکه دومره احتیاط کوي نو معلومیږي داسې چې دا کافر دي او دا علامت ته د دې چې ترکمه پورې دا شنی ترې پورې په دی باندې عذاب کې تخفیفي کمه نه ختمول نه یادې دا ټول علامات دي خبره دا محدثانه بحث ته بده باندې نو ودلیل ما ورد فی الحدیث من وضع علیہ السلام الجریۃ الخضراء بعد شقها نصفین علی القبرین اللذین يعذبان وتعلیله بالتخفیف عنهما ما لم ییبسا یعنی کم استدلال چې سیدنا بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کړی دی بالکل هغه استدلال امام شامی رحمه الله هم کړی دی دې ته موږ صحیح نه وایو زما رائے نه ده خدا صحیح قول نه دی د هغې د وجې ما د صحیح مسلم آخری حدیث سے پیش کړو پای کې څه الفاظ وو شفاعت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا محض یو علامتو دا څانګې محض یو علامتو اصل د تخفیف عذاب وجہ آغا نه دا کم چې دلته کې امام شامی رحمه الله لیک د بوټو شنو بوټو مسله نه ده ولې قرآن تاویل دی وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ تسبیح واضح شین چیز نه وایي تسبیح ہو تو قرآن نه معلومه ده چې د الله د خشیت هغې نه کاڼي راغلي زمونږ د علامه شامی د عبارت سره اتفاق نشته دا صحیح نه ګڼو لیکن دا صرف ملتانی صاحب ته ښیو چې دا فقهای احناف هم د دې نه هغه استدلال کړی دی کم استدلال چې سیدنا بریدہ رضی الله عنه کړی دی او کم استدلال چې امام بخاری کړی دی نو که امام بخاری په دې رافضي کېږي نو بیا امام شامی هم رافضي وایي نو څنګه چې امام بخاری رافضي نه دارنګه امام شامی هم رافضي نه دی استدلال کې خطا ځان له مسله ده استدلال خطا ځان له مسله ده په دې سړی کافر کېږي نه یعنی متن موجود دی حدیث لیکن د متن نه کوم استدلال چې دی کوي نه هغې سره زمونږ اتفاق نشته دا وایي زه نه یم دا شان ورشاه کشمیری هم لیکلی دي په فتاوا علمگیری کې دا لیکلی دي چې دا مستحب دي چې مونږه غیاګانې او بوټي موټي یو څه بل څه دالته کې لګو شان ورشاه کشمیری دې تقلید کړی خیر درته عبارت فیض الباری کې دا مسله گمبیر مسله وړه مسله نه هغه په مشکله باندې یو صفحه لیکلی ده او ما دې باندې لس صفحې لیکلی چې دا مسله دومره مختصر نه څنګه چې تا ګڼلې ده بعضې مسایل بظاهر واړه ښکاري لیکن دا واړه مسایل نه بیا هغې نه وروستو دی لیکي ويقاس عليه ما اعتيد في زماننا من وضع اغصان الاس ونحوه چونکہ شین بوٹے ہو اللہ له ذکر کئی پدی وجہ که د آس یا د بل سسی شنے پانے مونږ راوالو په قبر یې کېږدو نو دا مړي له فایده ورکوي یعنی ثواب په قیاس ثابت دی که نه غلطي دغه هم ده ثوابونه په قیاسونو نه ثابت دی ثواب دپاره د نس ضرورت دی دا ګوره چې کم ځای نه کمزوري راغله که نه نو په دې باندې یو خاص فرقه نه به د دې دپاسه اوس ریت کا پهاړ جوړوي اول به تازه ګلونه اچوي نو چې کله هغه نه میلاوېږي نو بیا به د کاغذ ګلونه اچوي
अब बुनियाद पे सही जी अल्लामा शामी लिखले दा कल सड़े यव इंतहा तरसी कल बल इंतहा तरसी अगर ज़ालिम लगे जुदा खबर है उगड़े और शामी रहमहुल्लाह दयोदा से हदीस ने इस्तिदलाल की च हदीस सही है लेकिन दे इस्तिदलाल सही न यानी कल सड़े ब हदीस हुई लेकिन दा हदीस न इस्तिदलाल साहिब नहीं कल व सड़े कुरान वही लेकिन द कुरान द आयत ना इस्तिदलाल व सही नहीं पदे वजह उलमा पदे न तो क्योंकि जब प्लान के हदीस पेश की प्लान के कुरान पेश की दाखो आखिर कुरान पेश की च इब्राहीम अलैहिस्सलाम मड़ो मरगोत आवाज़ करो न मुंग मड़ बाबा तो वे लगाम जाए मतलब वैसे वजह ठीक था यानी आया च कम देने इस्तिदलाल के न वाकई अगी के दाली के कैसे हो गप लगे गलत इस्तिदलाल नस्ब मौजूदी लेकिन पनस्वा ने फ़हम और पनस्वा ने समझ तदार चाकार न देख अरे मुश्किल कर ब्याद हुई च वसर रहा बेजाल का ऐज़न जमातम मैंने शाफ़िय्या तो शवाफ़े और जमातम पदे माने नस कर दे और बयान कर दे और नंदाल मुब्तदाईन दपारा बुनियादी माखज़ से कम दे शामी दा इबारत तो दे बेदात दाकम चरन आम दे गुलनो पकबरनो बांधे दे मरजा चिकम दे दा किताब दे दा इबारत थी दल तमा देरा पारा पेश न कदा जायज़ दी सिर्फ देरा पारा पेश कोम चिकम इस्तिदलाल इमाम शामी के दे हदीस ना उम आगे इस्तिदलाल सैयदना बुरैदा कर दे और आगे इस्तिदलाल इमाम बुखारी कर दे तो कि दे राफिज़ी की या गा न दे उम राफिज़ी दा फतवे गलती दा रिफज न दे दा इस्तिदलाल ख़ता हुई वहादा औला मिम्मा क़ालहु बाज़ुल मालिकिया मिन अन्न तख़फ़ीफ़ा अनिल क़ब्रैन इन्नमा हसला बिबरकति यदिहि शरीफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औ दुआइही लहुमा फ़ला युक़ासु अलैहि ग़ैरुहु हकम जे सही रहते कमज़ोर है बाज़ मालिकियानो दा ख़बर कमज़ोर है चाहे दो कसानो ता कम फ़ायदा च मिलोशे हुआ अगर पदी वजह मिलोशे हुआ चा कजुरे रसूलुल्लाह सल्लम पखपल्ला सीखे या दागद दुआ असर दा क़ियास न कर दे और द बाज़ मालिकान कौल गलत कर दे लेकिन दा क़ियास तदे ख़िलाफ़ के हदीस तक निश्ता तो सही मुस्लिम हदीस मासर पारा बयान सही मुस्लिम के चिकम हदीसों पाए के द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द हदीस पम्मतन के शफाअत द नबी से कर रहे लिहाजा द इमाम शामी रहमहुल्लाह दा कौल द हदीस खिलाफ से सही न रहे काबिल कबूल न रहे आगा बाज़ मालिकान चले दागी खबर रत कई आगा खबर सही रहे दा कौल गलत तरीके चिकम हुई ब्यावी वक़्त ज़कर बुखारी फ़ी सहीही अन्न बुरैदा बिन अल हसीब रज़ियल्लाहु अन्हु औसा बिअन यजअल फ़ी क़ब्रिही जरीदतान दम आगा हदीस नकल कर दे लेकिन अगर ते वे राफिज़ी न वे बल्कि वे वैल च वल्लाहु आलम दारे इमाम शामी इबारत दल तरह पेश करो मकसद सिर्फ दारे च इमाम शामी हम दे हदीस ना दाकम चिमुंगा दमड़ो ताज़ीब बयानो तो देन इस्तिदलाल कर दे अगर चाहे इस्तिदलाल द पारा आगा हदीस काफ़ी न दे दे ख़ता शे दे पाएगी दा खबर कवल दा कम चे माँ बार बार उकड़ा चे दागो द अमल द पारा दा सही मुस्लिम शरह दा इकमालुल मुअल्लिम बिफ़वाइद मुस्लिम इकमालुल मुअल्लिम बिफ़वाइद मुस्लिम द क़ाज़ी अय्याज़ रहमहुल्लाह द्वैम जल सफ़ा 120 वही चे फ़ैन कानतिल क़िस्सा देम दा इख्तिलाफ़ ज़िक्र गई चे दा यौ वाक़या दा कदा दो वाक़यात क्योंकि क़िस्सा वही फ़क़त बय्यना अन्नहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दआ लहुमा व शफ़ा
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगीर पर दुआ करे और सिफारिश करे। वैन कानत क़िस्सतुन उख़रा फ़यकूनुल माना फ़ीहिमा वाहिदन। बेम मकसद यो दे तो द्वारो मकसद ब्याम यो दे वल्लाहु आलम। ब्याई व ज़करा बाज़ अस्हाबिल मानी अन यकूना यहतमिलु अत-तख़फ़ीफ़ अन्हुमा मुद्दता रुतूबतिल जरीदतैन लिदुआइन कान मिनहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी ज़ालिका तिलकल मुद्दा। यो कौल दा वेल दे चितरके में पूरे दा सांगे शनी न तरगे पूरे बा पदीमान अज़ाब स्पकवी सा मतलब शो दे सांगो द शिनवाली द वजह चिदी कम तस्बीह हुई न वजब आ गई। यो कौल लाश्तर वकीला बलिल माना अन्नहुमा मा दामता रुतबतैन तुसब्बिहु वलैसा ज़ालिका लिल-याबिस। द्वैम कौल दाम कड़े शेरे चे तस्बीह वुच न वही। ब्या हसन बसरी नदाशान नकल शेर ब्यावी चे वस्तदल्ल बाज़ुल उलमा मिन हाज़ा अला हाज़ा तावील अला इस्तिहबाब तिलावतिल कुरान अलल क़ुबूर। इमाम मालिक तारे निस्बत की है, इमाम अहमद तम निस्बत की है। चिकला दशिन बुटी द वजह मड़ी त फ़ायदा की तो कुरान द लुस्तो द वजह ब फ़ायदा की के बनेगी। दा किताबों के दन नचिता न उजेगा ना बता दा बाजीब व गरीब खबर मखल राहिदा मामूली गंदे इलमी का दागे पहुँचा बने देखो टोपू चतर पर डस पड़स फतवा और गई, डस पड़स खलक फतवे न और गई। तज्जिया की एनालिसिस की दलाइल उगूरी और गैर नरस्तो ब्या मुहतात खबर होगी। येने आगा खलक कमचे द कुरान मजीद द सवाब द मड़ोता द वैलो कायल दी दागी मकीसन अलैसर दागी मकीसन अलैहुम दाद शनो बुटो द दे द अजर द वजह अगी त फ़ायदा केदल पदे बा नगी क़ियास कर दे मुझ दे नहीं कायल तो सिर्फ तादा वसात दर को इलम के वसात पैदा का मुंग जगन यू कायल च मुंग द सवाब और द इक़ाब द पारा द क़ियास न यू कायल द देर पारा द क़तई नस ज़रूरत है। सर जमुंग इख्तलाफ द पखवाना पदे वजह खलक चदागी मजहब खुदा न लेकिन ब्या दो मुख्तलिफ हदीसों न बेवज़ गई और दागे न 49 करोड़ जोड़ा इधर दाटोल पदे मुसीबत की गिरफ्तार शुरू चियो हदीस के दारा दी बल्कि दारा दी दारा वाला दिल ज़रा वर्गा अदा पोस्टर से जाली करो अल्लाह रे बखी बस सवेल इसी सब मर दो सा शहीद वर्दो ही खलक रुस्तम के दाग लिख लो आगे वक्त के मादे तरदीद करो दी खुद देर शिकारा पर सरत करेगा ना हमारे संग चाप शमारत लिख लो गलत है तो सवाब और इक़ाब पैमाने पर ज़रब और पर तकसीम माने लिखी गई दा आ गई चाह कुरान और हदीस के वाज़ेह लिख ली कुरान जैसे लिख ली बस ठीक रहे यो सड़े चाह दा अल्लाह पलार के खर्च चुकी न कुरान से वही दागा मिसाल सुशी रहे पशान दागे वगिरी चाहे कि दासी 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 दक का ज़रब और तकसीम तादा कुरान खुद ले बस नोरे खुद ले कम च कुरान और हदीस नस के मौजूद दे बस दाए कायल शाह कम च सही नस करने मौजूद दागे मुंगा न कायल की तो दे मर करते आना गो खुदा खई तादा चलवेल वे खलकी यकीद दासी किस्म जुन इस्तेलालात कई चिता ब्यापत ही चित काफिर वैर चाहता का तो दे खल को सर बसके दा गुजार डे लरे पूरे रसी दलील सरकार दलील ज़ौफ़ खया अशख़ास मा याद फ़तिलावतुल कुरान आज़म रजान व नफ़न क़ाल बाज़ुहुम वक़द जा अमलुन नास फ़ी बाज़िल आफ़ाक़ि पे बस बुस्तिल खौस अला क़ुबूरिल मौता यानी बाज़ खलक अगी मड़ो सरसक दी फुज़की वर्ता खजूर वाचे और आगे वजह इब्न हजरम खोद लेदा और दम खोद लेदा चिदागे यो वजह दारा चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर खा खगड़े हो द्वैम वजह दारा चे द मुसलमान हैसियत मोमिन दार कशजरतिन तय्यबा ते तफावल हुई लेकिन दे जवाब बता दास दके
चदा कौल दे सर मुंगे इत्तेफाक पदे न कहू चकदा ख़ास शे नहीं दगे दो कसानों दा पारा नब्बल यो सहाबी दे दासे वो खोदलिशी ज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागा पकबर के से शेख अखली और वल्लाह क़ियास माल फारिक दे क़ियास माल फारिक पदे मान रहे च रसूलुल्लाह सल्लम द कब्रों द पास यखी दी और तासे और दलान दे गोड़ा तब दलील वाड़ी दलील बगवाड़ी कंजले बना को दलील बगवाड़ी हमारे गरी मुफ्ती साहब खबर रहा था याद अगर वही जरा कंजलो ज़ेरा ही डॉक्टर साहब वो खान दी खल को था पता उस दलील नहीं था नुमाए गोरा सड़े कंजली न गई दा दलील कमज़ोर है कमज़ोर है सड़े कंजली गई दलील निश्तरे पदे माँ सद शरई दलील हुई अगर पदे माँ निश्तरे देम लिखी आन बुरैदा अलस्लमी इमाम बुखारी ने आवाज़ दा काजी अयाज लिखी बुरैदा असलमी वसीयत करो चाई युजअला फ़ी क़ब्री जरीदतान दावले फ़लअल्लहु तयम्मुनन बिमा फ़अलहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दादे नबी करीम सल्लम इत्तिबा गणी सहाबी दे ताज़ो कार असाए ताज़ो हुआ चे असहाबी का नजूम का ना बैये महतरे तुम दे सर वसल गए तो हर सहाबी इज्तिहाद काबिल कबूल नहीं और न तो हर सहाबी द इत्तिबा याद आगा द इज्तिहाद द इत्तिबा मुंगता हुक्म दे मुंगता हुक्म द सहाबे किरामो द इजमा द इत्तिबा दे तो सहाबे किरामो इज्तिहादातों के ख़ता रात लेश नामुमकिन न रहा दार सय्यदना बुरैदा इज्तिहाद दे जिस तरह मुंगे इत्तिफाक न कहू बोले न कहू नूर साहबो दा शांति वसीयतुना न दिगड़ी नूर साहब किरामो दासी वसीयतुना न दिगड़ी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम दबल चा पकबर के सांग न दी खखिगड़ी दा दलाइल दिले दे खबरे च दा खुसूसियत दा गदवा मड़ो और दा खुसूसियत द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दा जुमलम दे लिखी चाल तशबीह अल्लाह ताला लहा बिशजरतिन तय्यबतिन व तशबीहा बिल मुमिन दा काजी अयाज रहमहुल्लाह दे सर इत्तिफाक दे चाओ द सय्यदना बुरैदा द वसीयत बुनियाद से शेरे द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अमल इत्तिबा दा जुदा जे पे के अगा साहिब न देख असह कौल न देख तो सहाबी दा अमल सुधी लगा जैका नशा द सहाबी इज्तिहाद ख़ता की दिशी लेकिन दागा नखत रहे चाहे इमाम इज्तिहाद न ख़ता की लगता मामला समझ गया मुँह से दखल को इख्तलाफ पदे रही थी कहला मुंगो आई दा इज्तिहाद सही न करी बस आगा जो सो न वही भी अलग गया बस गुनाह होना है तो सहाबे किराम व इज्तिहादात एक ख़ता राजी और दलते कि आगा दो डॉक्टर गाजी रहमहुल्लाह कौल नवासोज़ल दे दागा मुहाज़रात व किश्ता आगा चुज़मुंग दरसुनों के तो दरस निज़ामी दरसुनों के डॉक्टर गाजी आगा महज डॉक्टर न दे बल्कि दार बिन्नौरी टाउन फारिग दे रेलवे आलम दे दरसी आलम दे अगवी दरस निज़ामी की जो सुमर तलबारी दी टोल लग गया दलते इमाम शाफ़ी दलता ख़ता शुए दे दलते के इमाम अहमद ख़ता शुए दे कि फ़लान के ख़ता शुए इमाम खुपरेदा कहता और तदा हुए जो जमा प्लान के उस्ताद दे ख़ता शुए दे अस्ता प्लान के उस्ताद दे ख़ता शुए नबी आगोर आते थे मुसलमान शख्स दा पर वेना डेर आसान खबर दा लेकिन अमलन खलक देता जहनी तौर न तैयारी दा रविया समोल पकार दी दा गलत रविया हदीस से जरूंगा ज़ैर बहस हो चे वमा युअज़्ज़बान फ़ी कबीरा तो दारेना दबाज़ मुहद्दिसीन हो दबाज़ इस्तिदलालात तो बाप के खबर सोख ले से इंशाअल्लाह मज़ीद को हदीस खुद सही बुखारी और सही मुस्लिम सही हदीस था लेकिन दिन दा इस्तिदलाल कवल कम चे सैयदना
बुरैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करो या नूर बाज़ फ़ुक़हा कई दा इस्तिदलाल देना सही न करो दागे वजह दारा कि रसूलुल्लाह सल्लम दा अमल सिर्फ योजल करे और बेचारा पारा चिकले दे नो कागज वो वाक़यात शी यो मुसलमानान यो बल काफिर हो यो वाक़या शी तो बिया यकीनन दारा चे मुसलमानान को और बल्ला चे गैर पारा माद मोजिज़िया गलवे हदीस तासु तपेश को तो बाय के दे इजाज़ मसला हुआ तदे वजह अहवत कौल ला असह चदा असल के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसूसियत हो ख़ास दागे दो कसान न पारा तो चारा पारा चेहरी शफात करो बेहतरीन कौल पाए कि दो लेकिन ना से अक़वाल रहे चारा कई खलकदा तो इब्नुल जोज़ीना मख के भी अवसर रहे अलवातील वन मनाकीर बनूँ बांधे जोरखानी अलागे किताब दे अवातील बनूँ और दे के दे अलागे सही हदीस ने इस्तिदलाल गई वफ़ीह दलीलुन अला इस्तिहबाब वज़अल जरीदत रतवत अलल क़ब्र अला मा फ़अलहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अलहदीस ने इब्न जोज़ी वंदे सख्त मुतशद्दिद सोए लेकिन देम दे सही है न दे हदीस दा इस्तिदलाल गई च देना इस्तिहबाब मालूमेगी चिशना सांगा दे पकबर बांधने के खुश तो जवाब बतदान के ये तपस पूरे जवाब बताओ के चले दान न माननी ज़का कि रसूलुल्लाह सल्लम द नूरो सहाबे किराम द पारदा से नौकी और बल्लारे चिकदा हदीस लगा मतलब वे कम च सय्यदना बुरैदा रज़ियल्लाहु अन्हु हस्ते हो तो बिया नूरो सहाबो दा मुराद न दे हस्ते देना मालूमी की च दे देना दा इस्तेमाल सही न दे दा जोरखानी उमरी जल के सभा 361 के 3 नंबर वाले लिखी तो हदीस 347 लांदे फीह दलीलुन अला इस्तिहबाब वज़अल जरीदत रतवा अलल क़ब्र अला मा फ़अलहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कार करे रसूलुल्लाह सल्लम लेकिन दागिल दा इस्तिदलाल सही पदे वजह बांधने रहे चदे के द खुसूसियत इम्कान ना बल्कि यकीन शता दा शार खबरा दा कम चुंगा इमाम कुर्तुबी रेलवे सड़े रे मुफस्सिर तरा किताब है किताब तस्किरा बेअहवाल मौता व उमूर आखिरा मने जल्ले सफ़ा नंबर 276 पदी की लिखी काल उलमा होना ज़ान यारी फल उलमा मालिकियान यारी कि युस्तफाद मिन हादा गर्सुल अशजारे बूटी करल पकड़नु वांदे व क़िराअतुल कुरान अल क़ुबूर और दारंगे द कुरान मुस्तल पकड़नु वांदे तो दे हदीस ने जायज़ कही कम हदीस चूँगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न मौजज़े बतौर हुए वइज़ा ख़फ़फ़ अन्हुम बिल अशजार फ़कैफ़ा बिक़िराअतिर रजुल अल मुमिन अल कुरान और चिकने दोनों दवजे तखफीफ रात लेशी पे योमुनी बांधे तो चिकने वो मोमिन कुरान नागेर वजह राजी के बंद राजी पैदा राजी ठीक ना हो जाए तो खसूसियत इम्कान न रहे अवल बार बार मंगवेल के पसवाबुन के दास किस्म इस्तिदलाल सही नहीं नज़ीरा पारा तो कतई नस जरूर बार के मुहद्दिसीन दे बाप के ढेर से लिखी इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह दे हदीस तलाने राकम चे मंगवायु 1361 दे लिखी काला इब्नुल मुराबित दा डेलवे आलिम दे डेलवे सड़े दे दा अंदलुस बाशिंदा दे अंदलुस और इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दे किताब डेरा घट शरह लिख रही था अगर चाहा मिलावेगी ना लेकिन मुहद्दिसीन लिखी कि सरनफ़ा किताबन कबीरन फ़ी शरह बुखारी और दा बजना खल्क़ुल उस्तफ़ दो वफ़ात शेर 485 हिजरी की दागवी लिखी कि यहतमिलु अन यकूना बुरैदा अमरा अन युग़रज़ा फ़ी ज़ाहिर क़ब्र इक़्तिदाअ बिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पते दा गैराए तक़लीद मुराद है चिदे हुई जो तो वही शुवे
या خوب کے ورطہ بریدہ راغلو یعنی سند اینو خدا ہو ایٹولا محدثین لگی کہ سیدنا بریدہ اصل کے دا استدلال کرو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے عملنا تاکہ اقتداء کولا فی وضع الجریدتین فی القبرین ویحتمل ان یکون امر ان یجعل فی داخل القبر لما فی النخلة من البرکہ لقولی تعالی کشجرۃ طیبہ دا مخی والی شعر دو ملتانی صاحب امام بخاری الزام لگو دے الزام دائے چلے امام بخاری رائے ہم دغلا چے جرائد دکے خودش لکڑی وغیرہ سے کہا ویتا کہ کتاب پہ کرے ویتا بدا قول نوے کرو ماں اشارتا نویل پورا حدیث ماتا دویلے ہو چے رآ ابن عمر فستاتن علی قبر عبد الرحمن فقال انزاہ یا غلام فإنما یذلہ عملہ تدین ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ لکی چے یظہرو من تصرف البخاری ان ذالک خاص بہما دینا معلومی کی دا سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم دو کسانو قبرونو باندے سانگی یہ خوے خدا دا غید پارا خاصو امام بخاری دا ثابت ہو اور دے سوئی دیوئی دا ثابت ہو الغالی کنکا روافظ ہوتی ہے سرے محدث نے بیا خبری گئی تو محدث نے حدیث خواہ کے دیتے گھر لگے فلذالک عقبہ بقول ابن عمر پدے وجہ دین رست دے ابن عمر قول نقل گو چینما یذلہ عملہ پدبا دا عمل سوری گئی پدے امام بخاری رجحان دے طرف تا نہ دے کم چے سیب استدلال گو محدثین لکی دے امام بخاری دا سمیع ندا معلومت اور دا آواز دے نوئی بلکہ دا شان ورشاہ کشمیری رحمہ اللہ لکی چدے دا سیدنا پورے دا قول کو نقل کی لیکن پائے پسے داغے خلاف دے ابن عمر قول نقل کی دیرہ پارا چداغے کمزوری ثابت کی چدا قول صحیح نو دا خصوصیتو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور داغے دو کسانو دا پارو بل چارہ پارا دا نشتہ ہے دا ابن حجرم دا حدیث فلان دے دا لکھی نور محدثین سوئی راجہ گورو بدے محدثینوں کے لئے محدث اگا امام خطابی دے دار آگا معالم السنن دے جلد اول اور صفحہ نمبر 44 واما غرسہ شق العصیب علی القبر اگر سانگا شاخ چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور فرمائے نہیں چے لعلہ یخفف عنہما ما لم یہی بسا فإنه من ناحیة التبرک بأثر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ودعائه بالتخفیف عنہما دے سبب لرگی شنوال نو دے سبب آغا دعا اور برکت و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چداغی دوجہ اللہ رب العزت تاغین عذاب دے نبی دا برکت من قائل خطابی دے گا امام خطابی ابو داؤد شرح دا انبیاء کرام علیہ السلام دا اجسادو دا غید جسد مبارک دا غید دعا دا غید تبرک من قائل غلط نسبت دے دو مرد چے خلق دا عام و انسانانو دا اشیاء و تبرک قائل منگا یہ دا بدعات ہوا دی ذکر بدا کی دلیل بدا ذکر کی دین معلوم وشوا چا دا انسانانو پاشیاء کے تبرک انسانان نا انبیاء علیہ السلام معرف القرآن کے لئے افسوس روایوں کہ تاسو گو رہے گا کہ تحملہ الملائکہ غیلان دے گو رہے نال دے ہوئی دلتے کہ تبرک ثابت شو جیسے ہی اگر قرآن دا موسیٰ و دا حارون ذکر کرے تبرک دا انبیاء و دا اشیاء و قول شترے لیکن سوا دا انبیاء و نا دا بلچا قول دا دلیل ہو گیا کہتے ہیں مسئلہ تعلق عقیدے سر تبرک مسئلہ دے تعلق عقیدے سر دا بقیاس نہ ثابت دی دا تقسیموں کے خبر وقت بشی تبرک مسائل
دا بلې نه ثابتېږي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ماشوم ته خلوانه کا وغي دکان تاول نبی شبه ابو کرا تبرک موږ قائلی خدای انبیاء د غیر انبیاء او تبرکات موږ نه یو قائل دا عقیده مسله دا قطعی نص واري قیاسی مسله نه دا عقیده په باب کې دا باز علماء دیوبند ډېر سوس سو کی بس قرآن الته دا لیکلی دی چې مما ترک آل موسی و آل هارون دا آل موسی دا آل هارون نه څه پاتې شي خدای کتابونه پاتې دي او داغي مستعمل سوزونه پاتې دي چې د انبیاء علیهم السلام د موسی او د هارون آل پرې دلته هم دا مسله تبرک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د نور انبیاء مقایب دیوی دا شو من ناحیت التبرک باثر النبی صلی اللہ علیہ وسلم و دعائه بالتخفیف عنهما وكأنه صلی اللہ علیہ وسلم جعل مدت بقاء النداوة فيهما حدا لما وقعت به المسألة من تخفیف العذاب عنهما دا وچوال خبر پکې ولي گئی دا علامت تر دې ترکه به دا وچ نه نو تراغه پورې او په عذاب سپک څه مطلب شو چې کله وچی عذاب با بیا او سوال وځي دا مؤمنان کاری کی داس بیا لګی چې وليس ذلك من اجل ان في الجريد الرطب معنى ليس في اليابس دا مطلب نه دی چې په شین ډکی کې هغه شی دی چې په اوچ ډکی کې نشته یعنی دا غره ثواب مواب تسلیم اسبی خبره دا نه درست قول کړه خلکو خدا درست اوره قران کې فرمایي چې ام من شیء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبیحه والعامة في كثير من البلدان تفرش الخوص في قبور موتى زموږ عام ولکونه کې خلک وي کوړه چې خلکو ته خبر کې سم لې کنه هم د کجوري کنه کشه دې ته یې واله مسله شو انا کدا ول قیاس مال فارق کې پیغمبر خدا خبر د پاس خلکو دا بغیر نه چا دا غلطی دا غوښولا چې هغه خبر د پاسه خلکو سیدنا بریده کا وصیت دا کلی صحیح سند سره ثابت دی ناغم قیاس مال فارق نه دیو جمانه موږ غیر سره مرګتیا نه کوو یکه خدا نه وی چې ما سره حقیقت دا حق کلیش اخو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا قبرونو د پاسې شو دا نقطه ده لیکل اکثر خلق وی تفرش الخوص فی قبور موتاهم واراهم ذهبوا الى هذا ما خیال نه چې داغي استدلال نه ده وليس لما تعاتوه من ذلك وجه دی چې کوم طرف ته دلی نه کړه د دې څه بنیاد نشته اس بنیاد نشته دا بے بنیاد خبره ده بے بنیاد استدلال دا حدیث کوم چې موږ ویل دی د تخفیف د عذاب دا اصل کې لیکل دی او سنن ترمذی کې هم سنن ترمذی کې 70 نمبر حدیث د مصر کې عالم مؤلف احمد محمد شاکر ډېر بهترین عالم دی رجال واس کې کمزور دی نور د حدیث ډېر بے کچ علم دی د سنن ترمذی کدا نسخه تاسو ته ملو شي دا کوم چې ما سره دا ول ټول نه بهتري په دې ذکر دا ګر چې پورا نه دی لیکن کم کار چې دکړه ډېر عظیم دی ورستو ټول خلکو د کار ستایل دی انسان د خطاګانې کیږي نه د دې حدیث لاندې د بحث کوي والعامة في كثير من البلدان وما عبارت لیکل دی کوم چې هغه لیکل امام خطابی بیاوی چې صدق الخطابی بیاوی چې عام علما چې کوم دي عوام خلک داغي اصرار دی علی هذا العمل الذي لا اصل له دې عمل اصل نشته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دې باب کې کوم عمل دی دا اصل نه دی هغه خصوصیت دی هغه دې اصل ګرځول دا غلط دی
खबर और बदलेगी यानी मखनो शामी वगैरह इस्तेलाल करो लेकिन अगी इस्तेलाल द उमूम न करो हाल द आम मसला देखिए जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दबल सहाबी कबर वाले दा चल रहे करो और सहाबे किराम हो देवबल कब्रों के या ताबीनों पर कब्रों के दा चल रहे करो जो जुमला है मतलब उस पर कोशिश है कि शरीयत आगा ताबीर हो के सहाबे किराम हो खबर बजा कुरान मजीद चिकम दे दा फरमाई दी che kada khabeno mun bad dina mak ke तरह से है आगे ऐलान दे इब्न कथीर कौल निकल जो अम्मा अहल सुन्नत वल जमा फयकूलूना फी कुल कौल व फ़िल अहल सुन्नत वल जमात कार दारे चिरागी दा हर कौल पबारे के दा खबर चिकदा दीन में तो सहाबे किराम जमुना चिकला सहाबों ने यो शे नहीं साबित ये बिदात उसका हदीस दगा मतलब है ताकम जे इमाम शामी अगस्तरे या इमाम कुर्तुबी अगस्तरे या नूर अगस्तरे या नूर अगस्तरे नूर साहब किराम पदे अमल बोले लगे बोले पद अमल आई खुद रसूल अल्लाह सल्लम दखले मुबारक के लाड़ मक्कत नबी दा जता है डर के तरीका पैदा गई अगर नूर साहबी के इस्तेदलाल कर रहे खताश अगर खसूसियत और आदम खसूसियत माने सोच न रहे करे और वसीयत तो खलक पदे माने इसरार गई वह अलग गलत फ़ी है लेकिन तवगुल इख्तियार करे गुलो गई बगी खुसूसन फ़ी बिलाद मिस्र एक ख़ास कर मिस्र याद मिस्र के दा चल रहे थे तकलीदन लिन्नसारा दे के दा अंग्रेज़ानों तकलीद थे अंग्रेज़ान दा हरकतों न गई तरदे पूरे हत्ता सारू यज़ऊन ज़ुहूर अलल क़ुबूर तो कब्रों बारने गुलना गई ताऊ साबित से शेव शीन चखते और आगे न से शेव जोड़ शो गुल कियास मुझे कह गया ना कियास वो सही होगा तो दागे शीन दवोने दा गुल न से शेव जोड़ शो ज़ऊंगा लागा के कागज़ गुल अगर रकम दर शेरा वांगले कम दर मोस आगे इस्तेदलाल सब न गलत हो तो देवई चदी गुल लग दी वयतहादूनहा बैनहुम फयज़ाहन नासो अला क़ुबूर अक़ारिबिहिम व मआरिफिहिम तहिय्यतन लहुम व मुजामतन लिल अहयाए व हत्ता सारत आदतो शबीहतन बिरस्मियत फिल मुजामलात दुवलिया फ़तयदुल कुबरा मिनल मुस्लिमीन गट मुसलमान बवीने इज़ा नज़लू बल्लतम मिन मिलाद औरुबा ज़हबू इला क़ुबूर उज़माइहा मुसलमानान हम द यूरोप बाज़ी मुल्कों द जलनशी दागी द गटान क़ब्रों नज़ीक या यो क़बर लड़शी अगेत वैसे लिखली अल जुंदीयुल मजहूल गैर मालूम फौजी वज़ऊ अलैहा ज़ुहूर अंत गुल लगी बस आगम नहीं खबर अब नहीं कि यादगार जुगली अगेत गुलना थी 103 सफ़ा बांधे दे सहरत कर बेकजा व्यावई कुल हादी बिदान मुनकरातुन ला असल लहा फिद्दीन बदीन के दे असल निश्चित ला बिदादी मुनकरात वला मुस्तनद लहा मेल किताब व सुन्ना कुरान व सुन्नत के दे इस सनद निश्चित है वयजिबु अला अहलिल इल्म अन युनकिरुहा व युब्तिलुहा ज़िल आदात मुस्तताउ उलमा लपगाती चदरे तरदीद की असुर चे वस्प की जदा आदात दा बातिल होए दे सड़ी दे हदीस लान दे दा वेली जदा वसीयतुना दा बातिल आगे दरुस्त बराशु फैज़ुल बारी निशान वर्षा कश्मीर है मोल्ला दे हदीस लान इसली दा मालम यही बसालान दिली की चे तखफीफ दा अजाब से शेर खलक दावी चेन्नो मिन आसार तस्बीहिल जरीदा वेली दस वन्नवा वक्तुहु बिल यब्स वकीला बल हुआ बेबरकत यदिहिल करीमा और दा वेली शवीरी चना दाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दलास मुबारक बरकत बोले वमिस्लु हाज़िल वाक़ा इंद मुस्लिम फ़ी आखिरिही तो सही मुस्लिम हदीस से पेश करे उलमाए देवबंद राय दार चे सही मुस्लिम हदीस की लिखी ली
वफ़ीहा तसरीहन बेइस्तशफ़ाइही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैके तसरीर दे चे लाल शायद अल्लाह दीन आज़ाब पोर्तगी जगमाला ख़ुखड़ी दी चे दीन पारसो कम शवात वो वजह हुई यौद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दलास मुबारक बरकत और द्वैम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दुआ बरकत दा होबल चाहता नहीं हासिल कहना सोगा शान चल गई ना तो हासिल नहीं लिहाजा दा बेदत फ़ी हदीस जाबिर अत्तवील फ़ी साहिब अलक़ब्रैन फ़अहबब्तु शफ़ाअती अन युरफ़अ ज़ालिका अन्हुमा मा दामल क़ज़ीबान रतबान व हाज़ा सरीहन फ़ी शफ़ाअतिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अन्नहु ला दख़्ल फ़ीहि लिलक़ज़ीब पदे के द खजूर द सांग से दखल न बल्कि दाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द शफ़ाअत से ये सफ़र दा सफ़र 411 दा डेल इबारत है रेलवे भारत सफ़र 411 412 आखिर की दाली की हदेम दा कौल गई कि सो कोई चदा दो वाक़यात थी सो कोई दा यौदा उमा नतीजे थी इस्तिरा का जमा मुफस्सल हुए वक्तिरा से आखिर के वाई चे अम्मा इल्काउ रियाहैन अलक़बूर फ़क़ब्रनु बाने दो गुलनु के खुदो फ़फ़िल फ़तावा हिंदिया फ़तावा हिंदिया के द मतालिबुल मुमिनीन हवाला वाले लिख दी अन्नहु जायज़ुन तबस्सुकन बिहदीसिल बाब जायज़ ली जगह चदा हदीस का मुँह का ज़ेर बहस है देना मालूमी कुल तो शान वर्षा रहमुल्लाह फरमाई ज़वैम वसर्रहल ऐनी अन्नहु लग़्वुन व अबसन ऐनी तशरीह करदा चदा का लग़्व व अबस ना फरायदा ना कमज़ोर खल्क़ फरायदा वक़ाल ख़त्ताबी आगा मालिम सुनन चिक महावलवार को आगे वेला चे आगा वही चैन नहु मा यफ़अलुन नास अलल क़ुबूर लास लहु कमा फ़िन नववी व मुसन्निफ़ अल मतालिब लैसा मिनल किबार लियुसक़ बिह मतालिब अल मुमिनीन चे चा किताब है अगर दे मुस्तहिक़ न दे जमुक पागा पदे बाप के एतमाद बयान मुहशी तकरीबन 200 हो के दे इस तकलीद कर रहे दे सफ़ाने 412 के टोल तकलीद एकड़े दे इस्तिदलाल तकलीद एकड़े दे खिलाफ शवाहिद पेश और आखिर के इबारत मौलाना मोहम्मद यूसुफ बिन नूरी रहमतुल्लाह ताला हमारे हुस्न दाखिल गुजरी रही था पूरी न करा मारिफ हुस्न मौलाना मोहम्मद यूसुफ बिन नूरी रहमतुल्लाह किताब है तो दे दे जिल्द पढ़े और सफ़ा 265 देता का पास कई पदे माने माल मुसलन इबारती निकले आईनी इबारती निकले फजल वारी और आखिर के फैसले लिखी काल राक़िम ये किताब लिखुन की वही इत्तफ़क़ल ख़त्ताबी व तरतूशी वल क़ाज़ी अय्याज़ अलल मना ख़त्ताबी तरतूशी और क़ाज़ी अय्याज़ पदे माने जमरी चिगुल्ल नशी के पदे सांगे वाम नशी के पदे वक़ौलुहुम औला बिलित्तिबा' तो ये कौल चकम दे दा वरद पे इत्तिबार दे इत्तिबा दा से किस्मा मुसामहात और ताल्लुलात ताकम से शामिली के लिए या फतवा हिंदी लिखी ली आलमगीरिया तो दा से किस्म ताल्लुलात और दा से मुसामहात दा से शरे मसारन लिल बिदाइल मुनकरते वल फितन सायरा दा बिदात और दा रसूमात और दा फितने चिकी खलक दा दा शान गलत इस्तिदलाल हदीस सही है लेकिन दिन दा इस्तिदलाल कवल दा सही न फ़तरल आम अदा तब आम खलक भी नहीं युल्कुन ज़ुहूर अल क़बूर कब्र वाले गुरुना चाहिए व बिल ख़स अला क़बूर सुलहा वल औलिया और बिलखुसूस दावलिया और सुलहा और कब्र इसलिए किताब की निकली रही कि सुन्नत दारी सुन्नत दावलिया और शान चितौल पारे दागी पकबरू बांधे गुलना वाज मेरा सुन्नत थी अकम कसान पाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सांगे जो रे मुसलमान दाइफ इस्लाम की शक्ल है और मुसलमान गुनाह है को
تاسو پنیز باندې خو ولی ګناه نه کوي کنه دا په خبر خو د صادر مادر او دې زون راځنو څوک نشته ثابت یو هغه وخت نه محاوره ده خلک د دوک په ځای کې بیا څوک منډي شو لکه ثابت شوی یو چیز د څنګه ثابت ده د څنګه نه جوړ شو ګلونه د ګل نه جوړ شو د کاغذ ګلونه هغه سره پکې خلافونه شروع شو صادر هم شروع شو لکه عمره استدلال غلط رسلنا خصوصیت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ده دا غیر د څنګه استدلال دا هم ګدام ویل شو چې پکار دای چې موږ ونه وګرځو دا حدیث اول کې شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایله دوه ورته واجرا شي دی صحیح مسلم حدیث چې کوم پیش کړو په کې دا غوډو راتل ثابت دي کې نه ثابت مطلب اوس دا چې ونه ګرځي ثابت کوي باندې د دې وجه دا حدیث تا ما پوره وي چې څنګه هغه معجزه دارنګ دا وضع د کجوري د سانګو دا هم معجزه څنګه چې دا غینه استدلال نشي کولای د حدیث نه استدلال خصوصیت ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم او صح قول لا غجره چې دا خصوصیت ده بل صحیح نه ده بیا دو ماغه عبارت لګي ده کوم چې د هغه زمونږه د احمد محمد شاکر استاد احمد محمد شاکر عبارت لیکره چې خصوصا فی بلاد مصر تقلید النصارى حتى صاروا يزون زور ويتحادون بينهم هغه عبارت بیا لیکي چې ولا ينكر ذلك عليهم العلماء اشباه العامه هغه عالمان چې هغه د عوامو په شان دي هغه یې رد نه کوي کما عالم چې دې رد نه کوي دا څه نه دا اشباه العامه دا عوام دي غریبانه بل تراهم انفسهم يصنعون ذلك في قبور موتاهم بلکې دا به ویری جديد خپل مړو قبرونو باندې دا چل نه ولقد علمت ان اكثر الاوقاف التي تسمى اوقافا خيريه موقوف على الخوص والريحان الذي يزور في القبور وكل هذه بدع ومنكرات لا اصل لها في الدين ولا مستند لها من الكتاب والسنه ويجب على اهل ما ينكروها هذا عبارت بالکل یوسف بن نوید رحمه الله دا قول لے چې دا بدعات دي او دا رسومات دي د هغه کې ځان ته خلک علماء دیوبند یو دا کارونه کوي هغه نه پکار دي چې هغه د مولانا سرفراز خان صفدر رحمه الله کتاب وګوري راه سنت او پای کې دا عنوان وګوري او دا پاس وګوري دا کوم چې ما وې ان شاء الله دې کافی سوال ته کې ملوشي ولګه مختصر بغیر د حوالو لا اقول قولي هذا استغفر الله